बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। ढीलों और ढीलों के ऊपर से ना जो मेकअप है वो उतरता हुआ नजर आ रहा है। अब चेहरे मजीद वाजे होते हुए नजर आ रहे हैं। रही बात लंदन प्लान की, जी हाँ, उसकी एग्जीक्यूशन अपने अंजाम की तरफ पहुंच रही है। यानी उसके मेन तमाम पॉइंट्स ख़त्म हो चुके हैं। केसेस के ख़त्म होने से लेके नवाज शरीफ साहब के पाकिस्तान आने तक, पाकिस्तान आने के बाद उनके केसेस के ख़त्म होने तक, उसके बाद ये कहना सुप्रीम कोर्ट का कि ये जो नाअहली वाला जो केस है ये इंतखाबात के इनेकाद के साथ नहीं होगा, और उसके बाद इंतखाबात की फ़ाइनल लिस्ट जारी होने से पहले, जी हाँ, उससे पहले पहले मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और जहांगीर खान तरीन साहब की नाअहली ख़त्म होना, ये तमाम चीज़ों को अगर कनेक्ट किया जाए तो पता चल रहा है कि स्क्रिप्ट राइटर बड़ा ज़बरदस्त है और स्क्रिप्ट का एग्जीक्यूशनर बड़ा ज़बरदस्त है। और सिर्फ तंगी और परेशानी वहाँ होती है कि जब स्क्रिप्ट के मुताबिक उन चीज़ों पर अमल होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। ये तमाम चीज़ें क्योंकि एतजाज़ एहसन साहब जैसा ये बंदा कह रहा है कि इमरान खान के, रही बात उस मजमून की जो इकोनॉमिस्ट में छपा है, वो अपनी जगह पर, वो इमरान खान जाने और इकोनॉमिस्ट जाने, लेकिन अगर बैलेट पेपर से बल्ले का निशान ख़त्म कर दिया गया तो इंतखाबात के काबिल कबूल ना होने की ये सबसे बड़ी दलील होगी। तो पाकिस्तान की तारीख का एक नाकाबिल कबूल इंतखाब होगा अगर उसमें बल्ले का निशान ही ना हो, ये वो लोग कह रहे हैं। ये होगा नहीं होगा, खैर आज का दिन इसके लिए अहम है। मैं जब डिटेल्स आपके सामने बताऊंगा तो बहुत ज़्यादा अहम है। तो सबसे पहले जी, वो जो इत्तेहाद और सीट एडजस्टमेंट के हवाले से जो नूरा कुश्तियाँ चल रही थी ना, जो कह रहे थे नून लीग के बड़े बड़े लीडर्स और बड़े बड़े लीडर्स प्रोग्राम्स में आकर कहते हैं, हमारे प्रोग्राम में कहते हैं कि हम आपके प्लेटफॉर्म से ये वाज़ेह ऐलान करते चलें कि पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून किसी भी सियासी जमात से किसी किस्म का इत्तेहाद नहीं करने जा रही। ठीक है, हमें किसी की ज़रूरत ही नहीं है, हम क्लीन स्विप करेंगे। ये बात बड़ी तय है, ये आपको बता दे, हमें IPP के साथ सीट एडजस्टमेंट करना मंजूर नहीं है। सर, तमाम सीट एडजस्टमेंट थी, वो एक अदद नूरा कुश्ती थी। लंदन की मुलाकातें ओन चौधरी से, जहांगीर खान तरीन साहब से बार बार मुलाकातें, पाकिस्तान आकर मुलाकातें, ये तमाम चीज़ें। फिर ये कह देना उनके फ़लाने की डेथ हुई थी इसलिए पुरसा देने गए थे, जब मीडिया ने पकड़ लिया रंगे हाथों। लेकिन असल चीज़ें फ़ाइनल अपनी जगह पर हो रही थी, जो मैंने 12 अपने व्लॉग्स में आपको बताया कि ये तय है, क्योंकि IPP की इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, जहांगीर खान तरीन, अलीम खान साहब, ये उनकी मजबूरी नहीं है उनके साथ उनका इत्तेहाद किसी के साथ हो या उनकी मुस्लिम लीग नून के साथ एडजस्टमेंट हो। ये उनकी मजबूरी नहीं है, ये मुस्लिम लीग नून की मजबूरी है। क्योंकि इन्होंने पंजाब की जब असम्बलियाँ तय हुई थी, जब अदम एतमाद हुआ था, जब वोटिंग का अमल था, तो ये जिस तरह ये बड़ी बड़ी कोस्टर्स भर के और जितना इन्होंने फ्लैटीज़ होटल के अंदर तमाम इजलास बुलाए और वहाँ काउंटिंग शुरू की, और फिर वो तमाम के तमाम अफराद अब जहांगीर खान तरीन की जमात में हैं। हाँ, राजा रियाज वगैरह वाला फैक्टर था, वो डायरेक्ट मुस्लिम लीग नून में ही शामिल हो गए। नवाब वसीर वगैरह भी डायरेक्ट मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गए। लेकिन ये वो तमाम वो अफराद हैं जिनका सिर्फ और सिर्फ काम था कि उस साजिश का पार्ट एंड पार्सल बने जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसकी हुकूमत ख़त्म हो। तो अब वो उसके फल लेने का, रिजल्ट लेने का, क्योंकि इनके सीनों पर राज बड़े हैं। अगर इस टाइम धोखा दे दिया तो भाई आपको पता नहीं है कि आने वाले चंद दिनों में प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कौन कौन सी होनी है। तो ये कोई नेचुरल इत्तेहाद तो था नहीं, ये बनाने वाले भी पीछे थे, ये समझाने वाले भी पीछे थे, टेबल पर बिठाने वाले भी पीछे थे, टिकटें कन्फर्म कराने वाले भी कुछ पीछे थे, फ़्लाइटें बुक कराने वाले भी पीछे थे। तो जब सब चीज़ों का एक पैरा दिया जा रहा हो तो फिर सर यही होता है। और नूरा कुश्ती का वक्त ख़त्म हो गया, वाज़े चेहरे सामने आ रहे हैं जी, और फाइनल शक्ल देने का वक्त ये है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का 7 सीटों पर, नेशनल असम्बली की 7 सीटों पर इनकी सीट एडजस्टमेंट फाइनल हो चुकी है जी, 7 सीटों पर। और सूबाई असम्बली की 11 सीटें हैं जिसमें सीट एडजस्टमेंट हो गई मुस्लिम लीग नून से इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की। इसमें अलीम खान हल्का NA 117 जी, वहाँ से मुस्लिम लीग नून इनके मुकाबिल नहीं खड़ी होगी। ओन चौधरी का है हल्का NA 128, मुस्लिम लीग नून इनके मुकाबले में खड़ी नहीं होगी। जहांगीर खान तरीन के मुकाबले में नून लीग अपना उम्मीदवार खड़ा नहीं करेगी। तो यहाँ तो ये हो गया जनाब, जिन्होंने मस्तर पे बिठाया था PDM को, जिन्होंने नवाज शरीफ साहब को बुलाया था और जिन्होंने रास्ते हमवार किए अब आने वाले इलेक्शन के हवाले से, जिसमें मुस्लिम लीग नून के जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हैं, चौथी बार वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं, उनके साथ अब एडजस्टमेंट का वक्त हो गया। अब ऐलान का वक्त थोड़ा रह गया ना, जल्द से जल्द काम करना है। असूलन 28 दिन रह गए हैं, क्योंकि 8 फरवरी है और आज 9 हो गई, तो
6 فروری کو ویسے ہی جتنے بھی انتخابی معاملات ہیں جو جلسے جلوس ہیں جو ابھی تک نہیں پرسراریت میں نہیں کیے جا رہے ان پر پابندی ہو جائے گی، کوئی الیکشن کمپین نہیں چلے گی، تو 28 دن رہ گئے، تو واضح فیصلہ کرنا. تو سندھ میں فیصلہ ہو گیا جی، عوام ووٹ دے یا نہ دے، لیکن سندھ کا جو وزیر اعلیٰ ہوگا وہ ایم کیو ایم اور نون لیگ کا متفق کا ہوگا جی. یہ فیصلہ ہو گیا جی. نون لیگی وفد کہتا ہے تمام معاملات، رانا مشہور صاحب وغیرہ تمام معاملات فائنل ہو چکے ہیں. ہاں این اے 242 والا جو ہے معاملہ اس کا فیصلہ جو ہے خالد مقبول صدیقی کریں گے اور نواز شریف صاحب پر چھوڑ دیا ہے، اور آئندہ چند روز میں دونوں جماعتوں کی قیادت اعلان کرے گی، اور یہ کثیر الجماعتی اتحاد کی جانب یہ سارا معاملہ، اور یہ باقاعدہ اعلان ہو رہا ہے. تو وہ جو کہا جا رہا تھا نا کہ ابھی ہمارے معاملات سیٹل ڈاؤن نہیں ہو رہے، وہ تمام کے تمام سیٹل ڈاؤن ہے. 11th آر تک جانا تھا، نواز شریف صاحب کی نئے کے ختم ہونے تک جانا تھا، تاکہ ایک دم وہ ایک پیس بنا سکے کہ جناب اب یہ جوڑ توڑ اور اتحادوں والا معاملہ کلیئر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. یہاں تو یہ چیز ہو گئی. ادھر عمران خان صاحب کی توشہ خانہ نااہلی پر لاہور ہائی کورٹ میں جو درخواست ہے نا، وہ 5 رکنی بینچ، پہلے سنگل بینچ نے تھا، سنگل بینچ سے 5 رکنی بینچ پہ گیا کہ توشہ خانے میں عمران خان صاحب کی نااہلی ہے یا نہیں ہے، رہنی چاہیے یا نہیں رہنی چاہیے. تو 12 جنوری اس کی سماعت ہوگی جی. 5 رکنی جو ججز ہیں لارجر بینچ وہ اس کی سماعت کرے گا. بہرحال دوسری طرف سپریم کورٹ نے جہاں کہا تھا کہ ہم جلد سے جلد سنیں گے، تو آج کی تاریخ میں رات گئے تک کوئی خبر نہیں تھی کہ سپریم کورٹ نے بلے کا نشان واپس لینے کے خلاف جو پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف جو درخواست تھی نا پاکستان تحریک انصاف کی، تو اس کو مقرر نہیں کرنا. میرا خیال ہے وہ کل ہو جائے گا، 10 تاریخ کو وہ مقرر ہو جائے گی جی. وہاں تو یہاں تو یہ ہو گیا. دوسرا آج پشاور ہائی کورٹ میں پاکستان تحریک انصاف الیکشن کمیشن کے فیصلے پہ، جس پہ بلے کا نشان الیکشن کمیشن نے واپس لیا بغیر سنے، اور وہ جو انٹرا پارٹی الیکشن کے اوپر اس کے خلاف آج جو ڈی بی بینچ ہے وہ سماعت کرے گا. تو امید آج بڑی ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کوئی واضح فیصلہ دے. ڈی بی بینچ پہلے تو سٹے اٹھایا تھا نا سنگل بینچ کا، کوئی کیس کو نہیں سنا گیا تھا، لیکن بہرحال یہاں بھی ایک اہم ترین ہے. ہاں پاکستان تحریک انصاف نے رات گئے سپریم کورٹ سے یہ انٹرنیٹ کی پر جو ناجائز پابندی، اور جب پاکستان تحریک انصاف کا کوئی شو ہوتا ہے یا کوئی ایسی ایکٹیویٹی ہوتی ہے انٹرنیٹ پہ، اس دن اور بلا وجہ بندش پر نوٹس دینے کا مطالبہ کر دیا. اللہ کرے عدالت کوئی ریٹرن فارم نہ مانگ لے اس کی، کہ اس کا ثبوت تو کوئی نہیں ہو سکتا، صرف یہ کہہ دینا کہ سر اس رات بھی اور 17 دسمبر کی رات بھی نیٹ خراب ہو جاتا ہے. مسئلہ یہ ہے شارک ایسا انسانی ذہن اور دل رکھتی ہے کہ وہ زیر سمندر نہ اس فائبر کو کاٹ دیتی. اتنی تو بات شاید کی جا سکتی ہے، لیکن اس کو کوئی پروو نہیں کر سکتا، مجھے تو ایسا ہی لگتا ہے. تو بہرحال کچھ سفارت خانے بڑے ایکٹیو ہوئے ہیں، امریکہ، برطانیہ اور یورپی یونین کے سفیر جی، اور ٹائمنگ بڑی اہم ہے، متحرک ہوئے ہیں، اور وقت اس لیے اہم ہے کیونکہ ان کی ملاقاتیں تھیں. برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ جی ہاں وہ جاتی عمرہ کل پہنچی ہے، انہوں نے نواز شریف سب سے ملاقات کی ہے. مریم نواز ادھر موجود تھیں، شہباز شریف بھی موجود تھے، اور کہا جا رہا ہے یہ اہم ملاقات تھی. لیکن جو اعلامیہ جاری ہے وہ اس میں یہ ہے کہا گیا کہ نواز شریف صاحب تھا کہ میڈیا کو بتایا گیا کہ باہمی دلچسپی کے امور، اور 8 فروری کو انتخابات پاکستان کے لیے عام ہے، یہی کہا گیا ہے. اور نااہلی ختم ہونے کے بعد یہ ملاقات اہم تصور کی جا رہی ہے، کیونکہ نواز شریف صاحب مہمان تھے برطانیہ میں، اور اب مہمان صاحب آ گئے پاکستان میں، تو جو میزبان تھے وہ ملاقات کرنے آئے ہیں. لیکن میں اس پہ اگر پازیٹیو تھنکنگ لوں تو میں یہی لوں گا کہ 8 فروری کا انتخاب جب برطانوی ہائی کمشنر بول رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ عوامی جو انٹرنیشنل جو کمیونٹی ہے وہ بھی پاکستان کے حالات پر مستقل نظر رکھے ہوئے. دوسری طرف امریکی سفیر جی ہاں ڈونلڈ بلوم، وہ بلاول بھٹو سے ان کی رات کو ملاقات ہوئی. تو سفارتی بیان جو آیا سفارت خانے سے وہ یہ ہے کہ سیاسی اور منصفانہ انتخابات کے انعقاد پر بات ہوئی ہے. ویسے یہ پاکستان میں ہی ہوتا ہے، دنیا میں ایسا کوئی فیشن نہیں ہے. کیا کبھی ایسا ہوا ہے بھارت میں انتخابات اور امریکی سفیر جا کے ملاقاتیں کر رہے ہو؟ یا کبھی ہمیں اجازت ہے کہ امریکہ میں انتخابات کے دوران ہم جا کے متوقع صدر جو ہیں، جو امیدوار ہیں، ان سے مل لیں؟ نہیں ہے نا. تو یہ لائنیں سیدھی کرنے کی بہت سی کوششیں ہو سکتی ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.